बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन। मेरे प्यारे मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज जहलुम एकेडमी में किसी शख्स ने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब से सख्त सवालात बरसाए। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ने उनका जवाब देते हुए ये भी इकरार कर लिया कि वो भी बाबों को मानने वाला है। ये वही इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा है जो हर वक्त चिल्ला चिल्ला के कहता है, नाम वाबी नाम बाबी, मैं हूँ मुस्लिम इल्मी किताबी। लेकिन आज इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ख़ुद अपने वीडियो में ये इकरार करके कह रहे हैं कि मैं बाबों को मानता हूँ। ये वही इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब है जो हर वक्त कहता रहता है कि मैं बाबों को कभी भी नहीं मानूंगा। लेकिन आज हम आप लोगों के सामने एक ऐसी वीडियो पेश करने जा रहे हैं जिसमें इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब ख़ुद ये इकरार कर रहे हैं कि वो भी बाबों को मानते हैं। वो कौन से और कैसे बाबे हैं, चलिए आइए अपना वीडियो शुरू करके देखते हैं, आप लोगों को भी पता चल जाएगा। तो चलिए आइए अपने वीडियो का आगाज़ करके देखते हैं। क्योंकि यहाँ बैठे 50 बातें और दोबारा में आ जाएंगी, फिर तो मैं अगली द्वार तक बैठा। अस्सलाम वालेकुम सर। और सर जी भाई, मेरा तलक बुरे वाला से है। अच्छा माशाल्लाह। आबिद खान नाम है मेरा। जी जी। और यहाँ तो वैसे कोई मुझे जानता नहीं, लेकिन कहने का मकसद है कि करामत ही होगी है। मैं रिसर्च पेपर ले जाना भूल गया था, वापस आया हूँ तो मुलाकात का एक ज़रिया बन गया मेरा। तो मेरा सवाल ये है कि आप बार बार ये बात करते हैं कि अशरफुल रसूलुल्लाह या वो कलमे की जो बात करते हैं, लेकिन ना कोई उनके उलमा पढ़ाते हैं ये इस बात को, तो ना इसको कोई लेकर चलते हैं। लेके चल रहे हैं ना, नहीं चल रहे। वो गलत कहते नहीं इसे, वो मानते हैं ये चीज़ गलत है। कहाँ मानते वो हैं? आपके सामने नहीं कह सकते, क्योंकि वो आपको सामने कहेंगे तो वो आपको मुजद्दिद मानेंगे जो आप कहते हैं कि। तो मेरे भाई, अगर कोई शख्स ये कहे, इसका जवाब मैं आपको बड़ी एक आसान लैंग्वेज में देता हूँ, आपको आपकी जुबान में समझाता हूँ। अगर कोई कादियानी है और वो कहे कि मैं गुलाम कादियानी को दज्जाल मानता हूँ, लेकिन चूंकि अली भाई की वजह से मुझे खत्म नबूवत क्लियर हुई है, मैं इकरार नहीं कर सकता, तो आप ऐसे कादियानी को मुसलमान समझते हैं? कैमरे की तरफ देख के ऐसे कादियानी को आप मुसलमान मानेंगे? नहीं, मुसलमान क्यों माने? बस ठीक है, तो वो बाकियों के लिए भी यही जवाब है, आपने खुद दे दिया, ठीक हो गया। तो अगर आपने ये लिखा है कि बाबे तो कोई शय ही नहीं, अगर कोई वाकई बाबा निकला है तो जिसको आपने कहा कोई शय ही नहीं, आपने उसने ये बात कही ना हो जो आपने कही है। मैंने किसी बाबे को कभी भी नहीं कहा कि तू कोई शय नहीं है। मुझे कोई एक वीडियो दिखाए, मैंने बताया क्या ही नहीं किसी बाबे को। उनसे मुताल्लिक अगर किसी ने गलत कह भी दिया तो मैंने कभी नहीं कहा मेरे भाई, ये मैं आपके साथ हूं। मैंने कभी नहीं कहा कि ये जो है वो बात जो है वो अली बिन उस्मान अजमेरी ने कही है। मैंने कहा जो इनकी किताब में उनकी तरफ मंसूब है, और मैं साथ बोलता हूं कि मैं हुस्न ज़न रखता हूं कि उन्होंने नहीं कहा होगा, मैंने ये नहीं कहा। लोग कहते हैं कि भी नहीं, लोगों को छोड़ दे, सबर कर जी। मैं ये और सवाल कर देता हूँ कि भी वो पहले जो दीन आया वो उसका जवाब मैंने दे दिया कि अभी जो दीन सही था कि ये वाला जी, सही। लोग कहते हैं जो 1400 साल पहले जो दीन आया नहीं ना, उसकी मतलब यानी इस्लाम यहाँ कैसे आया इस जगह पे? इस्लाम मैं बता दूं, इस्लाम यहाँ जाकिर नाइक ने हिंदुओं को कलमा पढ़ा के मुसलमान किया है। जाकिर नाइक लेके आया इस्लाम यहाँ पे। उससे पहले जो मुसलमान थे वो कैसे हो? वो जरा बेलवियों से पूछें कि जो जाकिर नाइक ने मुसलमान किए हैं हिंदू, तो ये जाकिर नाइक क्या वलीउल्लाह है? वो तो नहीं मानेंगे। बस, तो हम पुरानों को हम भी नहीं मानेंगे। क्यों नहीं मानेंगे? हाँ, वो क्यों नहीं मानेंगे? लाइलाज बीमारियों की शिफा यहीं पे है अल्लाह के फजल से, रूहानी। बल्कि ये वो दरगाह है जहां मुर्दा भी जिंदा हो जाता है। जो रूहानी तौर पे मुर्दा हो चुका हो ना बाबों के हाथों, वो यहाँ पे वो मुर्दा कुम भी जिंदा हो जाता है इल्म के दलाइल के ऊपर। बाकी दूसरे वाला मुर्दा तो कोई भी नहीं जिंदा कर सकता सवाए अल्लाह के। तो वो कहते हैं कि भाई जाकिर नाइक ने जो हजारों हिंदुओं को कलमा पढ़ाया, चूंकि जाकिर नाइक के अकीदे ठीक नहीं है, ठीक है, लिहाजा वो उनकी दलील टूट गई। जो ये कहते हैं ना कि कलमा पढ़ाना किसी की बुजुर्गी की दलील नहीं है, हम भी यही कहते हैं कि पुराने सूफिया का कलमा पढ़ाना उनके बुजुर्ग होने की दलील नहीं है, जब तक कि उनके अकीदे कुरान के मुताबिक ना हो। अब तो मैं अगली बात करता हूं, जिन जमानों में यहां सूफिया सुन्नियत फैला रहे थे ना, उसी जमाने में ईरान में मुसलमानों के बुजुर्ग शीयत फैला रहे थे, वो भी 1000 साल पुराने हैं। उनको सुन्नी काफिर कहते हैं। उनको यह नहीं नजर आता कि उन्होंने आतिश परस्तों को इस्लाम की तरफ लेके आए या सुन्नियों को उन्होंने शीयत में दाखिल किया। वो कहते हैं अकीदे खराब है। बस असल मसला यह है कि ये भी यही कहते हैं अकीदे खराब है। हमारे नजदीक भी जिन बुजुर्गों की तरफ आप अपने आप को मंसूब कर रहे हैं उनके अकीदे खराब है। देखें, एक बुजुर्ग अपनी किताब में अगर नबी इस्लाम के बारे में गुस्ताखाना बातें लिख रहे हैं और ये कह रहे हैं कि उसी ने लिखी है, लेकिन आपको समझ नहीं है और मुझे समझ आ गई कि ये गलत लिखा हुआ है,
یہ تو ہم کہتے ہیں نا انہوں نے نہیں کہی ہوں گی, لیکن جو بزرگوں کے ماننے والے ہیں نا وہ کہتے ہیں انہوں نے کہی ہیں, آپ کو سمجھ نہیں آ رہی. ہم کہتے ہیں ہمیں سمجھ ہے. جیسے غلام احمد قادیانی کے ماننے والے کہتے ہیں کہ ہم بھی آخری نبی رسول اللہ کو مانتے ہیں, آپ کو سمجھ نہیں آ رہی ہم کیا کہہ رہے ہیں. آپ جائیں قادیانیوں کے پاس, وہ یہ نہیں کہتے کہ غلام احمد قادیانی آخری نبی ہے, وہ کہتے ہیں آخری نبی نبی الاسلام ہی ہے. وہ حضرت ابو بکر, عمر, عثمان و علی کو چاروں کو خلیفہ مانتے ہیں. پھر آپ کہیں گے یار تم لوگوں کو تکلیف کیا ہے؟ وہ جو تکلیف ہے نا وہ چھپاتے ہیں, جس طرح تکلیف انہوں نے اپنی والی تکلیف چھپائی ہوئی ہے. اب آپ نے کہا کہ میں نے کسی بزرگ کو کہا اور وہ بزرگ نکل آیا. میں نے کسی بزرگ کو بھی بائی نیم کبھی یہ نہیں کہا کہ وہ کافر ہے, وہ گستاخ ہے. میں نے ہمیشہ اس کی تعلیمات پہ بات کی اور اینڈ پہ یہی کہا ہے, ہو سکتا ہے مرنے سے پہلے اس نے توبہ کر لی ہو سکتا ہے اس نے یہ نہ کہا ہو. ہاں میں ان کو بزرگ نہیں ماننے کے لیے تیار. اب آپ کہیں گے بزرگ نہ مانو, بھائی اگر تو کہیں دین میں لکھا ہوا ہے کہ کسی بزرگ کو بزرگ نہ ماننے والا کافر ہے, یا اسلام لانے کے لیے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے بعد عبد القادر جیلانی ولی اللہ بھی پڑھنا ہوتا ہے, یا سلطان بہو ولی اللہ بھی پڑھنا ہوتا ہے اسلام میں داخل کرنے کے لیے, تو پھر میں آپ کی بات مان لوں گا. جب اسلام کا ان کے ماننے نہ ماننے سے کوئی تعلق نہیں ہے, اسلام تو ہے قرآن, سنت, آخرت, ختم نبوت, حدیثوں کو ماننے کا نام ہے. ان کے ساتھ آپ اختلاف رائے کر سکتے ہیں, اور اختلاف رائے بھی ہمارا ذاتی تو کوئی نہیں ہے. ہم یہ کہتے ہیں کہ ان کی کتابوں میں رسول اللہ کی گستاخیاں ہیں, تو رسول اللہ کی جب گستاخیاں ہوں گی ہم نہ ان کی کتابوں کو مانتے ہیں, اور اگر ان کے ماننے والے کہیں گے یہ ان کی کتابیں ہیں اور یہ وہی ہیں بزرگ, پھر ہم کہیں گے اگر یہ وہی ہیں تو ہم ان بزرگوں کو بھی نہیں مانیں گے. اب رہ گئے بزرگ ہوئے, وہ والے بزرگ پتہ کون سے ہیں؟ جو بزرگ ہیں وہ یہ ہیں جن کی کتابیں یہاں رکھی ہوئی ہیں, ان کا اسلام. اچھا اب یہ وہ بزرگ ہیں جو ان صوفیاء سے بھی پہلے کے ہیں. اگر صوفیاء ہمیں قرآن بخاری مسلم سے حوالہ نہیں دے رہے تو صوفیاء تو اسلام لے کے نہیں آئے, وہ اپنا دین لے کے آئے. اور اگر مجھے بتائیں آج تک کسی صوفی نے قرآن بخاری مسلم کا حوالہ دیا اور میں نے انکار کیا ہو تو آپ کی بات بالکل درست ہوگی. ان بیچاروں نے قرآن پڑھا ہی کو نہیں تھا. یہ بھی تو بابوں نے لکھی ہیں, یہ کون سے یہ بھی تو یہی تو ہماری بدریل ہوگی نا کہ ہم ان بابوں کو مان رہے ہیں جو غدار نہیں ہیں. یہ اگر غدار ہوتے ہیں نا آج ان کی کتابیں نا یہاں پڑی ہوتی. یہ تو میں منوانا چاہ رہا ہوں کہ غدار بابے اور وفادار بابوں میں فرق ہے. نبی الاسلام کے جو وفادار بابے تھے جو ساتھ اٹیچ تھے ہمارے ابو بکر, عمر, عثمان و علی تھے. عبداللہ بن ابی بھی حضور کے پیچھے نمازیں پڑھتا تھا لیکن وہ غدار بابا ہے, وہ منافق ہے. یہی ہم مان رہے ہیں کہ ہم بابوں کو مانتے ہیں. اب یہ پتہ کیا چاہ رہے ہیں؟ یہ چاہ رہے ہیں کہ ان بابوں کے پیچھے ہمارے جعلی بابے بھی مان لیں. ٹھیک ہے, بابوں کو ہم مانتے ہیں, ہمارا ان بابوں سے انکار, اور بابوں سے انکار آپ کا بھی ہے. مجھے بتائیں اشرف علی تھانوی کو کروڑوں دیوبندی بابا مانتے ہیں, تو بریلوی کیوں نہیں مان لیتے؟ کیوں نہیں مانتے؟ کہتے ہیں کہ اس کے عقیدے ٹھیک نہیں. تو بس ٹھیک ہے, چاہے اشرف علی تھانوی ہو یا پرانا ہو یا نیا ہو, ہم نہیں مانتے. اچھا اور کیا دیوبندیوں نے احمد بریلوی کو بابا مان لیا؟ نہیں. تو سارے بابوں کے انکار, یہ میں اکیلا نہیں ہوں. یہ جو ہمیں کہتے ہیں نا جتنے مولوی آگے کہہ رہے ہیں میں بابوں کو نہیں مانتا, خود سب سے بڑے غدار ہیں بابوں کے. مفتی حنیف قریشی صاحب مانیں گے کہ اشرف تھانوی صحیح بابا ہے, الیاس گمن مانے گا کہ احمد بریلوی صحیح بابا ہے, تو مجھے کیوں سنگل آؤٹ کرتے ہیں؟ بابے آپس ہی لڑتے رہے, بابے تے مننے والے ایک دوسرے نہیں منتے تھے, منو کو سنگل آؤٹ کرتے. بس ٹھیک ہے, میں نے جواب دے دیا میرے بھائی, اب آپ جائیں. تو میرے پیارے معزز و محترم ناظرین, یہ تھا ہمارا آج کا ویڈیو. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو ہمارے ویڈیوز پسند آ رہے ہوں گے. آپ لوگ اپنی پسندیدگی کا اظہار ہمارے ویڈیوز کو لائک, کمنٹس اینڈ شیئر کر کے کیا کریں تاکہ ہماری بھی حوصلہ افزائی ہو سکے. تو ملتے ہیں ایک ایسی ہی انٹرسٹنگ اور دلچسپ ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے اور ہمیں اجازت دیجیے. اللہ حافظ.